अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदेद। मैं हूं एहतिशाम उमीरुद्दीन। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में मुझे एक बहुत ही अहम टॉपिक डिस्कस करना है। जैसा कि आप जानते हैं कि मेमो गेट स्कैंडल को लेकर आजकल बहुत सियासी हलचल है, तो ये सूरत हाल किस तरफ जा रही है, इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। मेरे साथ हैं एयर मार्शल रिटायर्ड मसूद अख्तर, जो कि डिफेंस एनालिस्ट हैं। प्रोग्राम में तशरीफ लाने का बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। आप दोनों मेहमानों की तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया। एयर मार्शल साहब, पहला सवाल आपसे करूंगा। एक हलचल मची है इस वक्त मीडिया पर भी, सियासी मंजरनामे में भी, कि मुल्क की सलामती को शायद खतरा है। आप समझते हैं कि वाकई खतरा है? नहीं, मुल्क की सलामती को तो वाकई बहुत ख़तरा है। अगर हम उनकी आर्केक डेफिनेशन ले लें कौमी सलामती की, एक वक्त था कि पाकिस्तान ने तयन कर लिया था कि खाली अगर हम सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ कर लें फ़ौज के ज़रिए और हाकमियत का तहफ़्फ़ुज़ कर लें, जो कि एब्सोल्यूट नहीं है, अब रिलेटिव हो गई है। सॉवरेंटी इज़ रिलेटिव, नॉट एब्सोल्यूट। अगर आप बायलैटरल एग्रीमेंट करते हैं तो कुछ सॉवरेंटी एक्सक्यूज में कॉम्प्रोमाइज़ की जाती है, क्योंकि कुछ हुकूक हम उनके देते हैं, कुछ हुकूक हम दूसरी ताकत के सीटों सेंटों में जाते हैं, तो ये हो जाते हैं। लेकिन आज हम देखते हैं कि अगर गैस नहीं है मुल्क में तो लोग गैर सलामत महसूस करते हैं। अगर हुकूमत बदलने वाली होती है तो एंग्जाइटी लेवल्स बिल्ड अप। सो कौमी सलामती को वाकई सरहदों पर भी खतरा है और अंदरूनी तौर पर भी खतरा है। अगर फौज और अगर इस्लामाबाद और रावलपिंडी एक सिमत में नहीं देखेंगे तो मुल्क गैर सलामत हो जाएगा। आप गैस की बात करें, लेकिन लेट्स नॉट जस्ट टॉक अबाउट द गैस एंड अदर इकोनॉमिक इशूज व्हिच पाकिस्तान इज फेसिंग एट द मोमेंट। लेट्स जस्ट टॉक अबाउट द मेमो गेट स्कैंडल एट द मोमेंट। आसमा जहांगीर ने कल सुप्रीम कोर्ट में जब ओपनिंग की अपने आर्ग्यूमेंट्स की, तो अपने दलाइल में उन्होंने कहा कि डीजी आईएसआई ने अगर इन्वेस्टिगेशन की है तो उन्होंने क्यों इन्वेस्टिगेशन की? आईएसआई क्या एक इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है? उनको किसने राइट दिया टू इन्वेस्टिगेट एट द बैक ऑफ एन इलेक्टेड गवर्नमेंट? डू यू एग्री विद दैट आर्ग्यूमेंट? इसेंशियली यस, लेकिन कन्वेंशन क्या है एहतिशाम साहब? देखिए, अब आज तक क्या होता रहा, कोई भी चीज हुई है इस मुल्क के अंदर, तो मसलन नजम सेठी साहब को उठाया गया, जब उस वक्त मियां साहब की हुकूमत थी, तो पहले आईबी के पास गालिबन रहे और इवेंचुअली उन्होंने आईएसआई को हैंड ओवर कर दिया। और मुशर्रफ ने और डीजी आईएसआई ने उस वक्त ये फैसला किया कि नजम सेठी साहब सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है और उन्होंने फाइनली उनको रिलीज कर दिया या करवा दिया। अगर हम सियासी हुकूमतें मजबूत नहीं होंगी, उनकी विजन और करेज और बिलीफ नहीं होगी, और उसका तरीका क्या है कि एक कौमी सलामती पॉलिसी होनी चाहिए जो कि जस्टिस साहब एग्री करेंगे, आज तक नहीं बनी। एक दिफाई पॉलिसी होनी चाहिए जो कि आज तक आपके टेबल पर नहीं आई। आप भी बैरिस्टर हैं, आप इन चीजों को डील करते हैं। तो अब कौम को एक आदत सी पड़ गई थी कि फौज ही बहुत सारी चीजों का तयन करती थी, जो कि सियासी तौर पर गलत है। लेकिन क्या ये अच्छी आदत है या बुरी आदत है? बिल्कुल नहीं, ये बुरी आदत है। लेकिन अगर वैक्यूम क्रिएट होगा सलाहियत का या नीयत का, मैं पैट्रियटिज्म की बात, हुब्बुल वतनी की बात नहीं करता हूं, कोई गैर हुब्बुल वतन मुहिब वतन नहीं है, लेकिन क्या कैपेसिटी है मुल्क को लीड करने की इन पेचीदा वक्तों में, कॉम्प्लेक्स टाइम्स और एनवायरनमेंट में? अगर नहीं होगी तो फौज लामुहाला, क्योंकि वो ताकतवर ऑर्गन है और वो इस वजह से है कि बार बार वैक्यूम क्रिएट होता है सियासी हुकूमतों की तरफ से, और फिर फौज जो है इस वजह से बीच में मुलव्वस हो जाती है। जस्टिस तारिक साहब, ये मसूद अख्तर साहब जो आर्गुमेंट दे रहे हैं, ये वही आर्गुमेंट है जिसको बुनियाद बना के पिछले जमानों में हमने देखा कि मार्शल लॉ भी लगाए जाते हैं कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो है वो इनकॉम्पिटेंट है, अहल नहीं है, मुल्क तबाही के दहाने पर चला गया। और अभी मेमो गेट स्कैंडल के हवाले से भी एक तरह से यही आर्गुमेंट प्रेजेंट कर रहे हैं। डू यू एग्री विद दिस आर्गुमेंट? ठीक, वैक्यूम क्रिएट होने की हद तक तो बात मैं मानता हूं, लेकिन उसको बाकी चीजों से आइसोलेट नहीं किया जा सकता। वैक्यूम क्रिएट इस हवाले से, अब देखें, जनरल मुशर्रफ के खिलाफ जो एक तहरीक चली थी, बुनियादी तौर पर मैं उसको रूल ऑफ लॉ की एक तहरीक समझता था। ठीक है ना जी, कि एक जो है ना यूनिफॉर्म में एक फर्द ने एक चीफ जस्टिस को बुला के जो भी बातें थी सारी दुनिया को पता है ये किया, उसी के बुनियाद पर मामला आगे चला और उसके बाद ये एक डेमोक्रेटिक सिस्टम आया। लेकिन इस मरतबा जो डेमोक्रेटिक सिस्टम आया, सिर्फ लोगों ने वोट नहीं दिए, इनको कंधे पर बैठा के लाए। अब और फिर आप ये बात भी मान लें कि देखें, जिस वक्त ये सारा कुछ हुआ तो फौज जो है वो पीछे चली गई,
ٹھیک ہے نا جی, سین سے پیچھے چلی گئی. اب یہ چلی گئی تو یہ ان لوگوں کو جو لے کر آئے تو اس کے بعد ان کو کوشش یہ کرنی چاہیے تھی کہ جس پبلک سپورٹ کے ساتھ یہ آئے ہیں اس پبلک سپورٹ کو یہ ملٹی پلائی کرتے اور اس کی سٹرینتھ سے یہ جو بیرکس میں بند ہو چکے تھے یہ وہاں پر تالا لگ جاتا. لیکن انہوں نے جو ایک ویکیوم کریٹ کیا اس کی وجہ سے یہ سامنے آئے. یہاں ان کی غلطی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت جو مجھے محسوس کیا ہم جواز ڈھونڈ رہے ہیں یا جواز بنا رہے ہیں آئی ایس آئی جو لوکل پالیٹکس کے اندر انٹرفیئر کرتی ہے, کیا یہ درست ہے؟ نہیں بالکل نہیں ہے. دیکھیں ٹھیک نہیں تو پھر ہم اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں, جواز ڈھونڈ رہے ہیں. نہیں جسٹیفائی تو کیا نہیں جا سکتا. دیکھیں نا مثال کے, یہ آپ نے بہت اچھی بات مثال کے طور پر دیکھیں, اسی سے ریلیٹڈ آپ دیکھ لیں اس وقت بلوچستان کا مسئلہ ہے, ٹھیک ہے نا جی. اب پرائم منسٹر صاحب نے کہہ تو یہ ہے کہ 2012 کو ہم سال منائیں گے, یا عمران خان نے بھی کہہ دیا کہ ہم یہ کریں گے, نواز شریف صاحب بھی, عطا اللہ مینگل صاحب نے. لیکن سوال یہ ہے کہ میں چونکہ بلوچستان سے میرا تعلق ہے, بلوچستان کا مسئلہ اس وقت تک حل نہیں ہو سکتا, پرائم منسٹر صاحب کچھ نہیں کر سکتے, آپ کی سول گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی, کیونکہ عطا اللہ مینگل صاحب کا کہنا ہے کہ ہم تو بات ان سے کریں جن کے پاس کو دینے کا اختیار ہو. میں جو آپ کی بات سمجھ رہا ہوں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر سول حکومت نااہل ہے اور وہ پرفارم نہیں کرتی ہے کمپیٹنٹلی اور ملک جو ہے وہ خطرے میں چلا جاتا ہے تو پھر فوج کا انٹرفیئر کرنا مناسب ہے. بالکل نہیں ہے, میں بالکل یہ نہیں کہہ رہا. میں دیکھیں ایک ذرا, پھر اس کا مطلب ہے کہ اس کیس کے اندر اگر ڈی جی آئی ایس آئی نے کوئی تفتیش کی ہے اس میمو کے حوالے سے تو پھر وہ درست نہیں ہے, میں بلکہ اس سے زیادہ قانون کے خلاف ہے. میں اس سے زیادہ بڑی بات کہتا ہوں. میں کہتا ہوں دیکھیں یہ بہت چھوٹا سا ایشو تو میری نگاہ میں, اور میں آپ کو واقعہ یاد دلاتا ہوں. انڈین ہائی کمیشن میں ایک خاتون تھی یہاں پر جس کی پوسٹنگ تھی, الزام اس پر یہ آیا کہ اس کا شاید کسی یہاں کی ایجنسی سے کوئی رابطہ ہوا. جب یہ معلوم ہوا, یہی الزام ہے نا, اگر اسی کو بڑھا لے, یہی الزام حقانی کے پاس آتا ہے نا جو کہ نہیں مان رہا, تو انہوں نے انڈیا والوں نے یہ کیا کہ اس کو جب یہ ساری باتیں آئی انہوں نے فوری طور پر اس کو واپس بلایا اور واپس بلا کے ایک انکوائری کی اور اس کے بعد اس پر اس کی پروسیکیوشن بھی کی اور وہ اس وقت جیل میں بیٹھی ہوئی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر حقانی نے اس قسم کا کوئی کام کیا بھی تھا تو گزارش یہ ہے کہ یہ بڑا سمپل کام تھا کہ آپ اس کو بلاتے, ایک ڈپارٹمنٹل ایکشن اس کے ہوتا, اگر کیس بنتا ہے تو اس کے خلاف چاہے 121 پی پی سی کا ویجنگ وار اگینسٹ پاکستان جو میاں صاحب نے الزام بھی لگایا وہ ہو, یا اگر ہائی ٹریزن جو کہ مجھے سمجھ نہیں آتا کیسا بنے گا وہ لگا دے. لیکن ہماری جو نااہلیت ہے ہر جگہ پر ہمیں احساس نہیں ہو رہا, ہم نے ساری نہیں تو یہی کچھ نہیں ہو رہا جسٹس صاحب, یہی کچھ ہو رہا ہے. انہوں نے واپس بلایا, انہوں نے اپنا ریزگنیشن دیا, اس کے بعد ایک پارلیمنٹری کمیٹی میں انکوائری کھول دی گئی. یہ تو نواز شریف صاحب سپریم کورٹ میں چلے گئے تو یہ معاملہ عدالت میں کہہ رہا ہوں. اور پھر دوسری بات ہے کہ یہ سارے آگے اور ہم نے ساری دنیا میں اپنے آپ کو ایک مذاق بنایا ہوا. ایک 2% کا ایک ایشو تھا, اس کو بڑی آسانی سے قانون کے اندر رہتے ہوئے سالو کیا جا سکتا تھا, لیکن یہاں پر لڑائی ہو رہی ہے اختیارات کی. یہاں پہ اب سیاست بھی کھیلی جا رہی ہے, اختیارات کی لڑائی. اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. ایک بریک کا ٹائم ہو گیا. جسٹس طارق محمود کہہ رہے ہیں جی 2% کا ایشو تھا جس کو ہم نے بڑھا چڑھا کے ایگزیجریٹ کر کے پوری دنیا کو دکھایا اور ہماری جگ ہزائی ہوئی اور ہماری رسوائی ہوئی. بریک کے بعد اس پر مزید بات کریں گے.